subscribe to our channel and press the bell icon. अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात, सर अब्दुल सत्तार खान इस यूट्यूब चैनल में आप तमाम का इस्तकबाल है। 8th हिस्ट्री एंड सिविक्स सवालात के जवाबात और सरगर्मियाँ देखेंगे। सबक नंबर 6 तहरीक आज़ादी के दौर का आगाज़। चलिए शुरुआत करते हैं। सवाल नंबर 1, सही मुतबादिल का इंतखाब करके बयानात को दोबारा लिखिए। पहला सवाल है, भारत सेवक समाज की बुनियाद डैश ने रखी। इसका जवाब है गोपाल कृष्ण गोखले। दूसरा सवाल है, कौमी जमात का पहला इजलास डैश में मुनाकिद किया गया। इसका जवाब है मुंबई। गीता रहस्य नामी किताब डैश ने लिखी। इसका जवाब है लोकमान्य तिलक। सवाल नंबर 2, नाम लिखिए। एतदाल पसंद रहनुमा और इंतहा पसंद रहनुमा, इसकी वजाहत भी करना है। सवाल नंबर 3 है, दर्ज झैल बयानात व वजूहात के साथ वाज़ेह कीजिए। पहला, जंग आज़ादी में भारतीयों में फ़ख्र का एहसास बेदार हुआ। दूसरा, कौमी जमात में 2 ग्रोह बन गए। तीसरा, लॉर्ड कर्ज़न ने बंगाल की तकसीम करना तय किया। एतदाल पसंद पहला है, कौमी जमात के इब्तदाई दौर के अरकान जो हुसूल आज़ादी के लिए पुरअमन और आइनी तरीक़ों पर यकीन रखते थे, इन्हें एतदाल पसंद कहा जाता है। दूसरा, एतदाल पसंदों पर मगरबी दानिशवरों की रोशन ख़याली, फ़लसफ़ा, आज़ादी, मसावत और उख़्वत जैसी क़दरों का असर था। तीसरा, इन्हें महसूस होता था कि अगर वह आइनी तरीक़ों पर चल कर अपने मुतालबात अंग्रेज़ों के सामने रखेंगे तो वह इन मुतालबात को मंजूर करेंगे। चौथा, मुनज़्ज़म कार्रवाइयों के ज़रिए आज़ादी के लिए मजबूत बुनियाद फराहम करनी चाहिए। इस बात का एतदाल पसंदों को इल्म था। दूसरा है इंतहा पसंद। इसका जवाब का पहला नुक्ता है, कौमी जमात के 2 अरकान जो हुसूल आज़ादी के लिए बड़े पैमाने पर अवामी एहतजाज की तहरीकें चलाने और जद्दोजहद के तरीक़ों में शिद्दत इख्तियार करने के हामी थे, इन्हें इंतहा पसंद कहते हैं। दूसरा नुक्ता है, एतदाल पसंद और इंतहा पसंदों का मकसद हुसूल आज़ादी था, मगर दोनों ग्रोहों के तरीक़ेकार में इख्तिलाफ था। तीसरा, एतदाल पसंदों के आइनी तरीक़ों पर इंतहा पसंदों को यकीन नहीं था। चौथा, इंतहा पसंदों का ख्याल था कि लाखों की तादाद में तहरीक में शरीक होकर लोग हुकूमत को ललकारेंगे तभी आज़ादी मिलेगी। ये पहला सवाल है, जंग आज़ादी में भारतीयों में फ़ख्र का एहसास बेदार हुआ। इसका पहला नुक्ता है, मगरबी तालीम की वजह से तालीम याफ्ता तबक़ा आज़ादी, मसावत और जमहूरियत जैसी क़दरों से रोशनास हुआ। दूसरा नुक्ता है, एशियाटिक सोसाइटी के क़याम की वजह से कई भारतीयों और यूरोपीय लोगों ने भारतीय तहज़ीब का मुताला करना शुरू कर दिया। तीसरा नुक्ता है, इन्होंने संस्कृत, फ़ारसी और भारतीय ज़बानों के मखतूतात का मुताला किया। चौथा नुक्ता है, क़दीम भारतीय तहज़ीब के गहरे मुताले के बाद इनके इल्म में ये बात आई कि क़दीम कीमती वर्सा इनके हाथ लग गया है। इस तरह इनमें जंग आज़ादी के तईं फ़ख्र का एहसास बेदार हुआ। दूसरा सवाल है, भारतीय कौमी जमात में 2 ग्रोह बन गए। इसका जवाब है, पहला नुक्ता है, कौमी जमात के क़याम के बाद पहले दहे में इसका कामकाज धीमी रफ्तार से जारी था। आइनी तरीक़ेकार पर इनका यकीन था। दूसरा नुक्ता है, बाज़ रहनुमाओं को महसूस होने लगा कि हुसूल आज़ादी के लिए हुकूमत के ख़िलाफ़ की जाने वाली जद्दोजहद में ज़्यादा तेज़ी और शिद्दत आनी चाहिए। तीसरा, कौमी जमात के मक़ासिद और तहरीक के आइनी तरीक़ों से मुत्तफ़िक़ होने के बावजूद तरीक़ेकार से मुतालिक़ इख्तिलाफ़ होने लगा। चौथा नुक्ता है, पुरअमन और आइनी तरीक़े की हिमायत करने वाले, एतदाल पसंद और जद्दोजहद के तरीक़े में शिद्दत इख्तियार करने वाले इंतहा पसंद, ऐसे 2 ग्रोह वजूद में आए। तीसरा है, लॉर्ड कर्ज़न ने बंगाल को तकसीम करना तय किया। इसका जवाब है, पहला नुक्ता है, हिंदू और मुसलमानों में निफाक पैदा करके आज़ादी की तहरीक को कमज़ोर बनाना अंग्रेज़ों का अहम मकसद था। दूसरा, लॉर्ड कर्ज़न ने फूट डालो और हुकूमत करो की पॉलिसी इस्तेमाल करके अंग्रेज़ हुकूमत को ताकतवर बनाना तय किया। तीसरा, ऐसा सबब बताया गया कि बंगाल बड़ा सूबा होने के बावजह से इसका कारोबार संभालना इंतज़ामी नुक्ते नज़र से मुश्किल है। चौथा, इंतज़ामी उमूर में सहूलत का सबब बताते हुए लॉर्ड कर्ज़न ने 1905 ईस्वी में सूबा बंगाल को तकसीम कर दिया।
سوال نمبر 4 ہے، نوٹ لکھیے۔ قومی جماعت کے مقاصد، دوسرا ونگ بھنگ تقسیم بنگال کی تحریک، تیسرا قومی جماعت کا 4 نکاتی پروگرام۔ چلیے شروعات کرتے ہیں۔ پہلا ہے قومی جماعت کے مقاصد۔ درج ذیل مقاصد کے حصول کے غرض سے 1885 عیسوی میں قومی جماعت کا قیام عمل میں آیا۔ پہلا نکتہ ہے، بھارت کے مختلف علاقوں کے لوگوں کو مذہب، نسل، زبان اور علاقائی تفریق بھلا کر یکجا کرنا۔ دوسرا، ایک دوسرے کے مسائل جان کر ان پر غور و فکر کرنا۔ تیسرا، لوگوں میں اتحاد کا جذبہ پیدا کرنا۔ چوتھا، قومی ترقی کے لیے کوشش کرنا۔ دوسرے سوال کا جواب ہے، ونگ بھنگ تحریک۔ پہلا نکتہ ہے، ہندو اور مسلمانوں میں پھوٹ ڈالنے کے مقصد کے تحت 1905 عیسوی میں لارڈ کرزن نے صوبہ بنگال کی تقسیم کی۔ اس بات کو لے کر ملک بھر میں حکومت کی مخالفت کی گئی، لوگوں میں بے اطمینانی پھیل گئی اور حکومت کے خلاف ونگ بھنگ تحریک کا آغاز ہوا۔ دوسرا نکتہ ہے، 16 اکتوبر یعنی تقسیم بنگال کے دن کو قومی یوم ماتم کے طور پر منایا گیا۔ ملک بھر میں جلسوں کا انعقاد کر کے حکومت کی مذمت کی گئی۔ تیسرا، ہر طرف وندے ماترم کا گیت گایا جانے لگا۔ اتحاد کی علامت کے طور پر راکھی بندھن کی تقریب منعقد کی گئی۔ چوتھا، سرکاری اسکولوں اور کالجوں کا بائیکاٹ کیا گیا۔ 4 نکاتی پروگرام پر مبنی یہ تحریک قومی تحریک بن گئی۔ آخرکار 1911 میں انگریزوں نے بنگال کی تقسیم رد کر دی۔ تیسرا سوال، قومی جماعت کا 4 نکاتی پروگرام کا جواب ہے، 1906 کے اجلاس میں 4 نکاتی پروگرام کو منظور کیا گیا۔ یہ 4 نکات ان کے مقاصد حسب ذیل ہے۔ پہلا، سودیشی اپنے ملک کا سرمایہ، وسائل اور نفری قوت استعمال کر کے اپنے کاروبار کو آگے بڑھانا ہے۔ خود مختار اور خود کفیل بن کر ملک کے مفادات کو حاصل کرنا ہے۔ سودیشی کا یہی مفہوم ہے۔ دوسرا، بائیکاٹ یعنی مخاطعہ، ولایتی اشیاء اور مال کا بائیکاٹ کرنا ہے تاکہ انگریز حکومت کی جڑوں پر ضرب لگائی جا سکے۔ تیسرا، سوراج، آخری مقصد ملک کو آزاد کرانا۔ چوتھا، قومی تعلیم، ایسی تعلیم دی جائے جو لوگوں کے دلوں میں ملک کے تئیں عزت و احترام، ملکی حمیت و غیرت پیدا کر سکے، اس لیے بھارتیوں کے لیے ملکی اسکول قائم کرنا۔ ونگ بھنگ تحریک کے دوران اس 4 نکاتی پروگرام کو عمل میں لایا گیا۔ پانچواں سوال ہے، درج ذیل نکات کی مدد سے قومی جماعت کے قیام کا پس منظر بیان کیجیے۔ پہلا نکتہ ہے، انتظامی مرکوزیت۔ دوسرا نکتہ ہے، معاشی استحصال۔ تیسرا نکتہ ہے، مغربی تعلیم۔ چوتھا نکتہ ہے، بھارت کی قدیم تاریخ کا مطالعہ۔ اور پانچواں نکتہ ہے، اخبارات کا کردار۔ اس کا جواب ہے، 1885 عیسوی میں قائم کی گئی بھارتی قومی جماعت کا پس منظر حسب ذیل ہے، یعنی انڈین نیشنل کانگریس جو قائم کی گئی تھی۔ پہلا ہے، انتظامی مرکوزیت۔ انگریزوں کی ایک مرکزی عملداری کی وجہ سے بھارت میں ہر طرف یکساں پالیسی نافذ ہوئی۔ قانون کی نظر میں ہر ایک کو مساوی درجہ دیا گیا، اس لیے بھارتیوں میں یکجہتی کا جذبہ پروان چڑھا۔ دوسرا، معاشی استحصال۔ انگریزوں کی سامراجیت پسندانہ پالیسی کی وجہ سے بھارتی صنعتیں اور پیشے بند پڑ گئے، کاشتکاروں کی حالت خستہ ہو گئی۔ بڑے پیمانے پر بھارت کا معاشی استحصال ہونے کی وجہ سے لوگوں میں بے چینی پھیل گئی۔ تیسرا، مغربی تعلیم۔ مغربی تعلیم کی وجہ سے بھارتیوں کو جمہوریت، آزادی، انصاف، انسانیت اور قومیت جیسے نئے خیالات اور نئی قدروں سے واقفیت حاصل ہوئی اور ان میں یہ احساس بیدار ہوا کہ ہم بھی ملک کے کام کاج کو انجام دے سکتے ہیں۔ بھارت کی قدیم تاریخ کا مطالعہ۔ مغربی دانشوروں نے بھارتی تہذیب کا مطالعہ شروع کیا تو اپنے اعلیٰ اور قیمتی ورثے کے بارے میں نئے تعلیم یافتہ طبقے میں اپنائیت کا جذبہ پیدا ہوا۔ پانچواں، اخبارات کا کردار۔ اسی زمانے میں بھارت میں انگریزی اور علاقائی زبانوں میں اخبارات اور رسائل شائع ہونے لگے جن میں حکومت کی غیر منصفانہ پالیسی پر تنقیدیں ہونے لگی، جس کی وجہ سے سماجی اور سیاسی بیداری پیدا ہونے لگی۔